السلام علیکم ملګریو، مې د ټول به خو او د ژوند نه به مازه خلو ملګریو نیټ لره ونیو ډېر لري پیږي ډېر لري ایریا له تر ولې نه راوله او دلته چې کومه نه راوې له کاو هغه لون نه راو ګراوند چې کوم دی دلته چې تاسو لشي دا لون دی دلته لګ ډېر کور کوي اوس ملګری روان کړلو شاره پوس په غره کې خپور کوي نو مچ څو به کوسو خپل ضرورت په پوس کو موږ سره دلته کې نور ملګري روان دي څوک جسکې شو زی پیسه ولا پیسو غونو ولا مرګري همداسې نور ډېر غټ تکلیف ته خلکو له تاسو کتلی شو así que serie la oxo ahora molchi yo shot one की वीडियो में सरा जोड़ा को यारा ला एरिया दुरुस्तों लम दल यार खतली हो मरगरी दुरुस्तों ला तुम्हारा पास लगी दाना सोरा भी हुआ तकरीबन वेद बिन में घंटे दुरुस्तों ला मजाल पोता है चलो नसी मस्ती कर रहे थे नो शॉर्ट वीडियो में तो जोड़ा कर मोल से मलगिरी वनी ही जो रखते हो वीडियो ने जोड़ा है मनन मुंगम चकार वाला है अजोई भी उनको सोची चता नेट कोर कभी ने मुंग सरा उसो अजोई ला मुंगे ने स्क्रीन तो वाले वो से तखायो तकरीबन एक ग्राउंड है ना हाउ क्रिकेट ग्राउंड से कम ने यानी मम निमा घंटा मजा करो पता पीछे भी बंद है और अजोई ला भी लोग सारे कच्चन माव तखली मदाइने मंगर रहोन लोन देम कभी ख्वाल तके सही कोरने कभी नाउक्सा चकार वो मना ना लगो ला मंग फर्स्ट टाइम रोलो इंशाल्लाह चलो का क्लास नावी और सीजन भी करना जवान भी इंशाल्लाह तो से तरस्तो नो विजिट पेर में मुकम्मल को हाँ दागा जोइरा चेक कर के हेवी कर तो सो कसो सेबा एम आई दोन और सार लेर और सो पोश पे